अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू बकर ऑनलाइन कुरान अकेडमी के इस चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 14। तो जो समाअत कीजिएगा इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इख्वानुहुम यमुद्दूनहुम फिल गय्शि ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون। ये मैंने आयत मुबारक जो तिलावत की है, ये इस आयत मुबारक पर सिद्धा हो रहा है। तो नाज़रीन से गुजारिश है कि क्योंकि आपने इसको समाअत किया है तो आप भी लाज़मी सिद्धा कीजिएगा। وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون فإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين
इन्नल्लज़ीन इंद रब्बिक ला यस्तकबिरूना अन इबादतिही व युसब्बिहूनहु व लहू यसजुदून। आयत सजदा तिलावत की गई है, तो आपसे गुजारिश है कि आप लाजमी सजदा कीजिएगा। आज अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल अअराफ मुकम्मल हो चुकी। कल के सबक में इंशाअल्लाह सूरतुल अनफाल शुरू की जाएगी।